बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, 26 दिसंबर 2024 जुमेरात के दिन का आगाज़ हो चुका है। एक जानिब तो कप्तान को गैबी मदद आन पहुंची है और अब सिस्टम के घर के भेदी सिस्टम पर लंका ढा रहे हैं। किस तरह से कप्तान के लिए इन द कमिंग डेज जितनी मुश्किलात पैदा की गई, वो सारी की सारी मुश्किलात ना सिर्फ आसानियों में तब्दील होने जा रही हैं, बल्कि मुश्किलात पैदा करने वालों के वो तमाम तर मुश्किलात उनके अपने गले पड़ने जा रही हैं। और ये सब कुछ इस सिस्टम के अपने जो लोग हैं, जो इनके घर के भेदी हैं, वो इस खदशे का इजहार कर रहे हैं। और अब बाज़ाब्ता तौर पर आप ये कह सकते हैं कि वक्त सिस्टम के पास, हुकूमत के पास नहीं है। अडयाला जेल के कैदी नंबर 804 के पास वक्त ही वक्त है। और अब अगर जल्दबाजी में मुज़ाकरात करने हैं और मुज़ाकरात किसी की ज़रूरत बन चुके हैं, तो वो हुकूमत है। एक जानिब तो ये डेवलपमेंट है, वहीं दूसरी जानिब सिविल नाफरमानी के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्लान ए जो है वो भी मंजर आम पर आ चुका है। उसकी भी कुछ डिटेल्स हैं और साथ ही साथ इन द नेक्स्ट 12 आवर्स बड़ा मैदान सजने जा रहा है। अगले 12 घंटे बड़े अहम हैं, क्योंकि अडयाला जेल में एक फैसला कुन बड़ी मुलाकात की तैयारियां जो हैं वो हो चुकी हैं और ये मुलाकात अब से चंद ही घंटों के अंदर हो जाएगी। और आई थिंक कि जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अर्ली मॉर्निंग 26 दिसंबर, अगले 12 घंटे के अंदर अंदर खबर निकल आएगी। मुलाकात तो वैसे आई थिंक के 5-6 घंटे 7 घंटे के अंदर हो जाएगी जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लेकिन शाम तक, आज शाम तक खबर जो है वो भी निकल आएगी। अब ज़रा खबरों पर आ जाते हैं। खबरें इस वक्त बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और बड़ी अहम तरीन हैं जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले तो एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ऑल्दो इंटरनेशनल प्रेशर बढ़ रहा है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना जो असूली मौक़िफ़ है वो अपनाए हुए है। आप यही देख लें कि पाकिस्तान के ऊपर अमेरिका ने जो हमारे बैलिस्टिक मिसाइल के ऊपर पाबंदी लगाई, पीटीआई के जुल्फी बुखारी ने उसकी मजम्मत की। उन्होंने कहा कि ये नहीं होना चाहिए और ऑब्वियसली ये जो पाबंदियां हैं, इस तरह की पाबंदियों को पीटीआई कभी सपोर्ट भी नहीं करती। बैरिस्टर गौर ने एक बड़ी अहम और एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट दी है, जो कि इमरान खान के एब्सोल्युटली नॉट का जो नैरेटिव है उसी की तौसीक है। वैसे तो इस हुकूमत के अंदर इतनी हिम्मत नहीं है, इनकी इतनी वक़्त ही नहीं है, इनकी इतनी हैसियत ही नहीं है कि ये एब्सोल्युटली नॉट कह सकें आलमी ताकतों को। ये क्या कहते हैं, ये अभी जो हमारे वज़ीर आज़म साहब हैं, उन्हीं का जुमला है, बेगर्स कांट बी चूज़र्स। अब इंटरनेशनल प्रेशर है तो नाउ फेस द हीट। या फिर वो जैसे आपका हरदिल अज़ीज़ काज़ी कहा करता था कि अगर हीट बर्दाश्त नहीं होती तो देन यू शुड नॉट बी इन द किचन। तो फिर निकल जाएँ इस हुकूमत से, अगर हीट बर्दाश्त नहीं होती। लेकिन पीटीआई जो है वो नए से नए हाई मॉरल स्टैंडर्ड सेट कर रही है। और आप ये देखें कि बैरिस्टर गौर ने क्या स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा है कि बानी पीटीआई की रिहाई मुल्की अदालतों के ज़रिए होगी। पीटीआई किसी भी मुल्क की जो इन्वॉल्वमेंट है पाकिस्तान के मामलात में, उनकी ख्वाहिशमंद नहीं है। जो लोग ये नैरेटिव बना रहे थे ना कि जी पीटीआई पहले कहती थी कि मुदाखलत हराम है, अब अगर कोई मुदाखलत होती है तो वो हलाल है। लेकिन देखें अब आपके अंदर हिम्मत है, पहले मुदाखलत हुई ना पाकिस्तान के मामलात में, कप्तान ने एब्सोल्युटली नॉट कह दिया, उसका खमियाजा भुगता, लेकिन कम से कम अवाम तो उसके साथ है ना, इज्जत तो है। इस हुकूमत में हिम्मत है तो कहे एब्सोल्युटली नॉट। पीटीआई इस चीज को एंडोर्स नहीं कर रही, पीटीआई ये बात नहीं कर रही कि भाई हम कोई इसका हिस्सा है। अब एक तरफ तो ये डेवलपमेंट है, तो वहीं दूसरी जानिब मैं आपको ये बता दूं कि साहबजादा हामिद रजा साहब, जो कि मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा भी हैं, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह हैं, इमरान खान के बावफा साथी हैं। इमरान खान ट्रस्ट्स हिम अ लॉट। इमरान खान साहब ने इन्हें मुज़ाकराती कमेटी का तर्जुमान भी बनाया, क्योंकि इमरान खान साहब को पता है कि ये कुछ पीटीआई के नाम निहाद जो इस वक्त मौजूदा लीडर्स हैं, उनके तरह ये कोई मसलहत का शिकार नहीं है। अपना उल्लू कहीं सीधा करने के चक्कर में कप्तान के पैगाम को ये आल्टर नहीं करेंगे, इसलिए खान साहब ने इन्हें बनाया तर्जुमान भी। अब साहबजादा हामिद रजा जो हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है विच आई थिंक इज़ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट। साहबजादा हामिद रजा साहब ने कहा है कि सिविल नाफरमानी की तहरीक का तो आगाज़ हो चुका है और तरसीलात ज़र जो हैं उन्हें महदूद किया जाए। यानी अभी कंप्लीटली ओवरसीज़ को ये नहीं कहा गया कि आप पाकिस्तान रेमिटेंस भेजें ना, अभी सिर्फ ये कहा गया ज़रूरत के पैसे भेजें घर वालों को, लेकिन इसे महदूद करें। तो आप ये समझ लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो प्लान ए है सिविल नाफरमानी का, उसका आगाज़ हो चुका है कि कोई इस मुगालते में ना रहे। और पीटीआई की ज़ाहिर बात है, जो चंद लीडर्स दस्तयाब लीडरशिप है वो इस हवाले से बात नहीं कर रहे, लेकिन इमरान खान साहब जो हैं वो इस हवाले से बहुत वाज़े स्टेटमेंट्स जो हैं वो जारी कर चुके हैं। अब एक तरफ तो ये डेवलपमेंट है, तो वहीं दूसरी जानिब कुछ और अपडेट्स भी हैं जो आपके सामने रखनी है। फ़हद हुसैन साहब पाकिस्तान के बड़े मायना सहाफ़ी हैं, बीच में ये शहबाज कैबिनेट का हिस्सा बन गए जब पीडीएम की हुकूमत आई। खान साहब के खिलाफ जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया, फिर उसके बाद
یہ دوبارہ سے صحافی بن گئے، لیکن ظاہری بات ہے اگر یہ اس دور میں کیبنٹ کا حصہ تھے شہباز شریف صاحب کی، تو اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ یہ سسٹم کو سمجھتے بھی ہیں، سسٹم کے پسندیدہ بھی ہیں اور گھر کے بھیدی بھی ہیں۔ اب انہوں نے ایک بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ رچرڈ گرینل انفرادی کام کر رہا ہوتا نا، اگر آن ہز اون کر رہا ہوتا، تو 2-3 ٹویٹس کے بعد رچرڈ گرینل کو اوپر سے منع کر دیا جاتا کہ بھئی تمہیں کیا ضرورت ہے پاکستان کے معاملات کے اندر اتنا زیادہ انوالو ہونے کی، کہ پہلے تم ٹویٹس پہ ٹویٹس کرو، روزانہ 1 یا 2 ٹویٹس کر دو عمران خان کی رہائی کے لیے، پھر امریکی مین اسٹریم میڈیا پہ انٹرویوز بھی دو۔ اب فہد حسین کہہ رہے ہیں کہ گرینل اگر انفرادی کام کر رہا ہوتا تو 2-3 ٹویٹس کے بعد اسے اوپر سے منع کر دیا جاتا کہ اس طرح کی ٹویٹس نہ کرو۔ عمران خان کی امریکہ میں کوئی تو سیٹنگ ہے جس پر گرینل نے پوزیشن لی ہے، یعنی کہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں کچھ تو سر میچ ہوا ہے، کوئی تو سیٹنگ ہے۔ ڈر اور خوف دیکھیں۔ نصرت جاوید صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان تو 20 جنوری کا انتظار کر رہا ہے جب ٹرمپ نے عہدہ سنبھالنا ہے، اس کے بعد عمران خان حکومت کے لیے زمین گرم کر دے گا، اور اس وقت تک بس خان ٹائم گزار رہا ہے مذاکرات کے ذریعے، اور سسٹم جو ہے وہ ڈیالہ کے قیدی نمبر 804 کے ہاتھوں یوز ہو رہا ہے۔ اس کے بعد وہ پاکستان میں حکومت کے لیے زمین گرم کر دے گا، اور آپ دیکھیے گا کہ پھر امریکہ کس طرح سے دمادم مست قلندر کرتا ہے۔ یہ کون بات کر رہا ہے؟ یہ ان کے اپنے بندے جو ہیں وہ بات کر رہے ہیں۔ اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو صورتحال ہے وہ اس وقت یہ بن گئی ہے کہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہو چکی ہے۔ میں آپ کو یہ بتاتا ہوں، ایک تو ایک بڑی عام ترین میٹنگ ہونے جا رہی ہے ڈیالہ جیل میں، اور میری اطلاعات یہ ہے کہ جو 2 جنوری سے مذاکرات شروع ہونے ہیں، مذاکراتی کمیٹی نے اس کے بعد روزانہ بیٹھنا ہے، اور یہ کوئی اس طرح نہیں کہ ادھر ادھر کی باتیں اور اگر مگر ifs and buts اور یہ سب کچھ۔ اب جو مذاکرات ہیں ان کے حوالے سے اڈیالہ جیل کے اندر جو ہماری اطلاعات ہیں ابھی تک کی، ان کے مطابق، کیونکہ پی ٹی آئی یہ واضح کر چکی ہے، کل اسد قیصر صاحب نے بھی کہا کہ بالکل مذاکراتی کمیٹی کے پاس اختیار ہے، لیکن الٹیمیٹ اتھارٹی جو ہیں وہ عمران خان صاحب ہی ہیں۔ جو مرضی کر لیں، کسی کو اچھا لگے کسی کو برا لگے، الٹیمیٹ اپروول عمران خان نے دینا ہے۔ اور اگر عمران خان سے ملاقات اس مذاکراتی کمیٹی کی نہیں ہوتی تو پھر مذاکرات بے معنی ہیں، مذاکرات بے مقصد ہیں، مذاکرات کا فائدہ ہی نہیں، پھر ہم اپنے اگلے پلان کی طرف بڑھتے ہیں۔ اب سسٹم کو چاہیے یہ کہ بھائی اس وقت کوئی سیٹلمنٹ ہو جائے۔ کیوں؟ ابھی اگر سیٹلمنٹ کریں گے تو کوئی بارگیننگ پوزیشن میں ہے اور کوئی فیس سیونگ بھی مل جائے گی حکومت کو، لیکن اگر ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے ٹف ٹائم دیا اور انہوں نے کہا سیٹلمنٹ کرو، پھر کدھر جائیں گے؟ پھر تو کرنی پڑے گی، پھر تو بارگیننگ پوزیشن میں بھی نہیں ہوں گے، پھر تو وہی 100 پیاز اور 100 جوتے شہباز حکومت کے لیے بچیں گے۔ اب اس سب کے اندر یہ اطلاعات ہیں کہ اڈیالہ جیل کے اندر ملاقات کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں، اور عمران خان صاحب سے ان کی مذاکراتی کمیٹی جو ہے وہ ایک بڑی اہم ترین ملاقات جو ہے وہ آج کرنے جا رہی ہے، اور اس ملاقات کے بعد بہت کچھ کلیئر ہو جائے گا کہ عمران خان صاحب کس طرح سے چیزوں کو آگے لے کر چلنا چاہتے ہیں، کس طرح سے سسٹم جو ہے وہ پروسیڈ کرے گا، اور عمران خان صاحب کس طرح سے اس سسٹم کو آگے لے کر چلیں گے۔ کیونکہ اس وقت ایک چیز آپ کو پسند آئی یا نہ پسند آئے، لیکن یہ چیز اب کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ اڈیالہ جیل کا قیدی نمبر 804 اس وقت نظام کا بھی اور پوری پاکستان کی سیاست کا بھی مرکز اور محور ہے۔ آپ نے اسے مائنس کرنے کی 3 سال کوششیں کی، نہیں کر سکے، ابھی بھی آپ کو اس کی جماعت کے ساتھ مذاکرات کرنے پڑ رہے ہیں، ابھی بھی انٹرنیشنلی اگر بات ہو رہی ہے تو اسی کی ہو رہی ہے۔ اگر امریکہ سے آپ کو ڈر اور خوف لگا ہوا ہے تو وہ یہی لگا ہوا ہے۔ اور ویسے بھی جو جیو کے ذریعے رچرڈ گرینل پہ حملہ کروایا گیا، وہ تو انہوں نے مکھی کے چھتے میں ہاتھ ڈال دیا۔ اب انہوں نے میڈیا چینلز کو کہا ہے کہ نہیں جی، ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے کسی بندے کے خلاف بات نہیں کرنی، اچھی اچھی تعریف کریں، یہ گرینل تو ایک بندہ ہمارے گلے پڑ گیا، اگر باقی سارے بھی گلے پڑ گئے تو پھر ہم کدھر جائیں گے؟ ابھی تو یہ ایک اکیلا گرینل نہیں سنبھالا جا رہا، اور ابھی تو ٹرمپ نے عہدہ سنبھالنا ہے۔ ایون رچرڈ گرینل آپ یہی دیکھیں نا کہ اس نے انٹرویو میں کہا کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا جو میتھیو ملر ہے ترجمان دفتر خارجہ، اس نے اگر مگر والی سٹیٹمنٹ دی۔ اگر مگر کیا ہے؟ ایک ہی مطالبہ ہونا چاہیے، فری عمران خان، عمران خان کو رہائی ملنی چاہیے۔ یہ کیا ملٹری کورٹ اور یہ وہ پاکستان کو عالمی حقوق کا احترام کرنا چاہیے؟ اس نے کہا کہ سیدھی سٹیٹمنٹ جاری کرو۔ تو یہ ایک بہت واضح انڈیکیشن ہے، اور فہد حسین صاحب جو ہیں وہ چیزوں کو سمجھ کے حکومت کو بتا رہے ہیں کہ بھائی کوئی تو کپتان کی سیٹنگ ہے، کچھ تو ہے، ڈرو، بی ویری افریڈ آف ہم۔ یہ ان کے اپنے تجزیہ کار کہہ رہے ہیں کہ 20 جنوری کے بعد کپتان آپ کے لیے زمین تنگ کر دے گا، اس سے پہلے کوئی کام اپنا بنا لیں، اپنی سیٹنگ، خان کو منا لیں کسی بات کے اوپر، کیونکہ اس کے بعد خان وننگ پوزیشن میں ہوگا، آپ بارگیننگ پوزیشن سے نکل چکے ہوں گے۔ یہ ان کے اپنے بندے کہہ رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔